अस्सलाम वालेकुम अम्मी जान। वालेकुम अस्सलाम अब्दुल्ला बेटा। अम्मी जान, आज आप हमें किस्सा अंबिया में किस नबी का किस्सा सुनाएंगी? तो प्यारे बच्चों, आज मैं आपको पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन का वाक़या सुनाऊंगी। अल्लाह ताला ने इंसानों की रहनुमाई के लिए हर दौर में अंबिया कराम भेजे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगज़ीरा पैगंबरों में से एक थे। आपके भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के नबी थे। कुरान करीम में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र तमाम अंबियाओं में सबसे ज़्यादा आया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ने एक अजीम मर्तबे से नवाजा और इनको कलीमुल्लाह का लक़ब अता फरमाया, जिसका मतलब है अल्लाह से कलाम फरमाने वाला। बच्चों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर अल्लाह पाक से हम कलाम होते थे। वो अल्लाह ताला से वहाँ पर बातें करते थे। अल्लाह की 4 इल्हामी किताबों में से तौरात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र में बनी इसराइल के एक घराने में पैदा हुए। उस वक्त मिस्र पर खुदाई के दावेदार जालिम और जाबिर बादशाह फ़िरौन की हुकूमत थी। यानी वो खुद को खुदा समझता था और सबसे कहता था कि उसकी पैरवी करें। उसने बनी इसराइल को अपना गुलाम बनाकर रखा था। बनी इसराइल सिर्फ अल्लाह की इबादत करते थे और उन्हीं से मदद मांगते थे। उन्होंने फ़िरौन को सजदा करने और इसे अपना रब मानने से इनकार कर दिया था। इसी वजह से ये फ़िरौन बादशाह उन पर बहुत जुल्म सितम करता था। एक रात मिस्र के बादशाह फ़िरौन ने ख्वाब देखा और नजूमिया ने ताबीर बताई कि एक इसराइली लड़के के हाथों तेरी सल्तनत ख़त्म हो जाएगी। नजूमियों की बात सुनकर फ़िरौन ने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि मेरी सल्तनत में इसराइली घरानों में कोई भी लड़का पैदा हुआ तो उसे कत्ल कर दिया जाए। और इस काम के लिए फ़िरौन ने बहुत सारे लोगों की जिम्मेदारी लगा दी थी। जैसे ही किसी बनी इसराइल के घर में लड़का पैदा होता था, फ़िरौन के सिपाही उसको कत्ल कर देते थे। हर तरफ फ़िरौन के जासूस फैले हुए थे। जिस वक्त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई तो उनके वालिदैन बहुत परेशान हुए। 3 माह तक उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को छुपा कर रखा था, लेकिन ज़्यादा अरसे तक बच्चे को फ़िरौन के सिपाहियों से छुपा कर रखना मुमकिन नहीं था। तो फिर अम्मी जान, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की जान कैसे बचती है? बेटी फातिमा, यहाँ पर अल्लाह ताला अपने प्यारे पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की जान की हिफाजत के लिए उनकी वालदा के दिल में एक ख्याल डालते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा अपनी बड़ी बेटी से कहती हैं कि बेटा जाओ, अंदर से एक खाली संदूक लेकर आओ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन एक संदूक लेकर आती हैं। उनकी वालदा हज़रत मूसा को उस संदूक में लिटा देती हैं और अपनी बेटी से कहती हैं कि इस संदूक को ले जाकर दरियाए नील में बहा दो। पानी के बहाव से ये संदूक बहुत दूर चला जाएगा और इस तरह तुम्हारे भाई की जान फ़िरौन से बच जाएगी। चुनाचा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन वैसा ही करती हैं जैसा उनकी वालदा ने उनसे कहा था। उन्होंने वो संदूक दरियाए नील में बहा दिया और ख़ुद दरिया के किनारे किनारे चलकर संदूक को देखती रहीं। संदूक दरिया में बहता हुआ दरिया के दूसरे किनारे जा पहुंचा। वहाँ पर फ़िरौन की बीवी आसिया अपनी खादमाओं के साथ पानी से लुत्फ़अंदोज़ हो रही थी कि अचानक संदूक पर मलका की नज़र पड़ी। उसने कनीज़ों को हुक्म दिया कि जाओ और वो संदूक लेकर आओ। जब उसने संदूक खोला तो उसमें एक हसीन और तंदुरुस्त बच्चा सो रहा था। बच्चे को देखकर मलका बहुत खुश होती है और उसको अपनी गोद में उठा लेती है। आसिया बच्चे को लेकर फ़िरौन के पास महल में जाती है और उससे कहती है, ये मेरी और तुम्हारी दोनों की आंखों की ठंडक है, इसे कत्ल ना करना, शायद ये हमें फ़ायदा पहुंचाए। मैं इसे अपना बेटा बनाकर पालना चाहती हूँ। फ़िरौन और आसिया की अपनी कोई औलाद नहीं होती, इसलिए फ़िरौन मलका की ज़िद पर उनको बच्चे की परवरिश की इजाज़त दे देता है। महल में किसी ने खदशा जाहिर किया कि ये बच्चा बादशाह की सल्तनत को ख़त्म करने का सबब भी बन सकता है। फ़िरौन के दिल में भी ये ख्याल आया कि ऐसा ना हो कि शायद ये वही इसराइली बच्चा हो जिसके बारे में नजूमियों ने पेशन गोई की थी। ये भी तो हो सकता है कि ये वो बच्चा ना हो।
اس کو تو ہم نے اپنا بیٹا بنا لیا ہے۔ ملکہ نے اس بچے کا نام موسیٰ رکھا۔ فرعون نے کہا کہ میں اس بچے کا امتحان لوں گا، جس سے پتہ چل جائے گا کہ یہ وہ اسرائیلی بچہ ہے یا نہیں۔ فرعون نے اس بچے کا امتحان ایک عجیب طریقے سے لیا۔ بادشاہ کے کہنے پر 2 تھال لائے گئے۔ ایک تھال میں میٹھی اشرفیاں تھیں اور دوسرے تھال میں گرم سلگتے انگارے۔ فرعون کا خیال تھا کہ اگر یہ وہی بچہ ہے جو میرا قاتل ہوگا تو یہ انگاروں پہ ہاتھ نہیں ڈالے گا۔ یہ میرا دعویٰ ہے، یہ یقیناً اشرفیوں کی طرف ہاتھ بڑھائے گا۔ محل میں موجود تمام افراد یہ دیکھنے کے لیے منتظر تھے کہ بچہ کس تھال کی طرف ہاتھ بڑھاتا ہے۔ بچے نے جیسے ہی اپنا ہاتھ میٹھی اشرفیوں کی تھال کی طرف بڑھایا، اللہ کے حکم سے فرشتے نے اس کا ہاتھ کھینچ کر جلتے انگاروں کی تھال پر رکھ دیا۔ بچے نے ایک انگارہ اٹھا کر اپنے منہ میں رکھ لیا، جس سے اس کا ہاتھ اور زبان جل گئی۔ یہ دیکھ کر فرعون کو یقین آ گیا کہ یہ وہ بچہ نہیں ہے جس نے اس کا قتل کرنا ہے۔ حضرت موسیٰ کے ہاتھ پہ جلے کا نشان اللہ کے حکم سے چند دنوں میں ٹھیک ہو گیا، مگر جلنے کی وجہ سے زبان میں لگنت ساری عمر باقی رہی۔ اس کے بعد فرعون نے اپنی بیوی آسیہ کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کی اجازت دے دی۔ ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے انہیں دریا کے سپرد تو کر دیا تھا، لیکن وہ بے قرار تھیں۔ چنانچہ انہوں نے حضرت موسیٰ کی بہن، جس کا نام مریم تھا، کو بھائی کی خبر گیری کے لیے بھیجا۔ مریم دور سے صندوق کو دیکھتے ہوئے دریا کے کنارے چلتی ہوئی فرعون کے محل تک جا پہنچی۔ مریم بھائی کو تلاش کرتے کرتے فرعون کے محل میں چلی گئی، جہاں اسے اپنے بھائی کے رونے کی آواز سنائی دی۔ اس نے دیکھا کہ فرعون کی بیوی اپنی خادماؤں کے ساتھ بچے کو چپ کروانے اور دودھ پلانے کی کوشش کر رہی ہے۔ بچہ بھوک سے رو رہا تھا، جسے دیکھ کر آسیہ کی بے چینی بڑھنے لگی۔ حضرت موسیٰ کی بہن مریم دروازے پہ کھڑی یہ سب منظر دیکھ رہی تھی۔ وہ بولی کہ میں ایک ایسی عورت کو جانتی ہوں جو اس بچے کو سنبھال سکتی ہیں۔ فرعون کی بیوی مریم کی بات سن کر بہت خوش ہوئی۔ اس نے انہیں کہا کہ تم جا کر اس عورت کو محل میں لے آؤ۔ چنانچہ فرعون کی بیوی کی خواہش پر مریم جلدی سے جاگ کر اپنی والدہ کو محل لے آئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے جیسے ہی اپنے روتے ہوئے بیٹے کو سینے سے لگایا، وہ خاموش ہو گئے۔ یہ دیکھ کر فرعون کی بیوی آسیہ بہت حیران ہوئی کہ کس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام اس عورت کی گود میں آ کر چپ ہو گئے۔ اس کے بعد ملکہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دیکھ بھال اور دودھ پلانے کی ذمہ داری ان کی والدہ کو ہی دے دی، اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان کی والدہ کے پاس پہنچا دیا۔ فرعون کی بیوی آسیہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ سے درخواست کی کہ وہ محل میں ہی رہنے لگیں اور اس بچے کی پرورش کریں، جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے انکار کر دیا اور کہا کہ اس سے میرے بچے اور شوہر پریشان ہوں گے۔ اس پر آسیہ بچہ انہیں دینے پر مجبور ہو گئی۔ پھر اس نے بچے کے لیے وظیفہ بھی مقرر کر دیا۔ یوں اللہ کی شان دیکھیں کہ جس بچے کے خوف سے فرعون نے ہزاروں بچے ذبح کروا دیے، وہ بچہ فرعون ہی کی زیر نگرانی اور سرکاری تحفظ میں پروان چڑھنے لگا۔ تو پھر کیا امی جان حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے والدین کے پاس ہی رہنے لگے؟ نہیں فاطمہ بیٹا، حضرت موسیٰ علیہ السلام جب تک دودھ پیتے تھے تب تک وہ اپنی والدہ کے پاس رہے۔ اس کے بعد ان کی والدہ نے انہیں فرعون کی بیوی کے سپرد کر دیا اور وہ محل میں رہنے لگے۔ تو بچوں، اس کے بعد کی کہانی اب میں آپ کو کل سناؤں گی۔